आपकी बात को मैंने समाप्त किया। इससे पहले के जनाब साहिब सदर सैयद तारिक बादशाह साहब भी अपने ख्यालात का इजहार भी फरमाएंगे और फिर इख्तितामी दुआ भी कराएंगे। मैं ये चाहूँगा तारा साहब से कि आपने अपने वालिद की ज़िंदगी में जो भी उनके मेम्बरान या अहदेदारान जहाँ मौजूद हैं, उनकी जो खिदमात हैं या उनके जो जज्बात हैं आपके सामने आ चुके हैं, आप इस बारे में इनको क्या पैगाम देना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे? आप इतनी जिम्मेदारी सौंप रहे हैं कि ठीक है कि मौजूदा दौर में किसी के पास वक्त नहीं है, लेकिन हमने इस निज़ाम को चलाना तो है, तो आप अपने जज्बात का इज़हार फरमाएंगे कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद मन माता हुब्बे आले मुहम्मद माता शहीदा। हुब्बे आले मोहब्बत में वो मेराज है जो आज़ादारी, फ़रोग़ आज़ादारी, तहफ़्फ़ुज़ आज़ादारी और इसी काविश में मेरे बाबा ने और आप उनके साथियों ने वो मेराज हासिल किया है। ज़ायरीन आज़ादारान हज़ारों हैं इस जहाँ में, लेकिन आप सब उनसे आगे बढ़कर उनके मसाइल हल करते हैं। इमाम हुसैन के मिशन को, जनाब सईदा ज़ैनब के मिशन को, वो रवायात, उसके हकीकी सुन्नत के अमीन आप दोस्त हैं। बिलाशुबा जो अज़ादार आम हालत में आके मजलिस में बैठते हैं वो भी हमारे सारांखों पे उनका भी बड़ा अजाज़ है, लेकिन जिन अज़ादारों को आप सहूलतें फराहम करते हैं, आप उनके लिए दरी रख डालते हैं, आप उनके लिए इमाम बारगाह से जाते हैं, आप इंतज़ामिया के मामलात हल कराते हैं, उनके लिए फ़रोग़ के साथ साथ उनके तहफ़्फ़ुज़ का इंतज़ाम करते हैं, आपका सर सबसे बुलंद होगा इंशाअल्लाह रोज़ महशर। मेरे बाबा अज़ादारी के मामलात को बेशक सबसे ज़्यादा तरजीह देते थे, हमें भी सबसे ज़्यादा तरजीह देते थे, अपने दोस्तों को सबसे ज़्यादा तरजीह देते थे, अपने रिश्तेदारों, अपने खूनी रिश्तेदारों, अपने मोहल्लेदारों से सबसे ज़्यादा तरजीह देते थे। लेकिन मैं देखता हूँ जब हमारे घर के प्रोग्राम, वो अपनी फैमिली के प्रोग्राम उस वक्त कुर्बान कर देते थे जब कोई आज़ादारी की किसी का फ़ोन कॉल आ गया, किसी ने बुला लिया, वो इमाम हुसैन के मिशन पे हमें कुर्बान कर देते थे। मैं ऊपर से इस बात को वो बड़े फ़ख्र से कहते थे कि मेरे लिए ये सबसे बड़ी नेमत है। मेरे बाद सुबह भी मेरे बच्चे आते हैं, मुझे सलाम करते हैं, मुझे अपनी ज़ियारत कराते हैं, मेरी बेटी भी मेरे साथ है, मेरा छोटा भाई भी उनके साथ रहता था। हम जब मैं सुबह 8:30, 9:30, 10 बजे आता था, बिलो मुँह वो चले जा चुके होते थे। अगर हफ्ते में 2 या 3 दिन वो मुझे मिलते थे तो बाखुदा वो फ़ोन पे मिलते थे। मैं अम्मा को सलाम करके उनके दरवाजे में खड़ा रहता था, उनको पता होता था भाई आप खड़ा है। मैं 5 मिनट 10 मिनट जितनी देर जब तक उनके कॉल और मुझे इजाज़त नहीं देते थे मैं नहीं जाता था। वो मेरी अम्मा कहती बाबा वो तो खड़े ही थे, अबू मैं कहते आज थैये बह रहे, अपनी अज़ादारी के काम को नहीं हार जाने देते थे, ना फ़ोन करते थे, इशारा कर देते बेटा जा। रात को 8 बजे से 12 बजे तक हम उनके कमरे में बैठते थे, सारी फैमिली इकट्ठी होकर, उनका फ़ोन ही फारिग होता था। दिन भर की मसरूफियात, उनकी गूनगू बाखुदा इतने परेशान होते थे हम सब लोग भी अपनी सीयत का ख्याल रखें। मौला की अज़ादारी भी अहम है, मौला का अज़ादार भी अहम है। आप होंगे तो अज़ादारी होगी, लेकिन वो कहते थे मैं कुर्बान हो जाऊंगा, मुझे अपना बिस्तरे अलालत पे भी कहा है, हुसैन पाक की गवाही है, मैंने बिस्तर अलालत पे भी अपने गाड़ी में पीछे लेट कर 101 बुखार पे भावल नगर गए। अज़ादारी का मसला था। मैं उस विरासत का आप मुझे जिम्मेदारी दे रहे हैं, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, इस पे आप मुझे आगे कर रहे हैं। मुझे पहले जब दूसरे एक दिन बाद इन्होंने सब ने कहा, मैंने कहा मेरी जिम्मेदारियां और हैं। मैं बहुत गहरा ताल्लुक है अपने बच्चों के साथ, मेरा गहरा ताल्लुक अपने बाबा के बच्चों के साथ, उनके रिश्तेदारों के साथ, मैं वो निभाऊंगा, मैं उसके दोस्तों को निभाऊंगा। मैं ये जिम्मेदारी बहुत बड़ी है। मैंने देखा है उसने जिस हालत में उसे किसी तरफ से हौसला शिकनी भी होती है, उसकी काविशों को बदगुमानी और शायबा भी किया जाता है, लेकिन वो इतना वसीउल कल्ब था, इतना वसीउल जिगर था, मैंने नहीं देखा ऐसा इंसान। बिला मुबालगा ये कोई इस हवाले से नहीं कह रहा, वो मेरा बाप था। खुदा रहा मैं पूरी गवाही देता हूँ, हमारी हक तलफी होती थी, बाज़े हम नाराज होते थे, यार आपके बच्चों का प्रोग्राम है, खुदा का वास्ता है वैसे ही, लेकिन वो कहते थे बच्चा जी बस मेरी हो गई है महंगा। तो मैं इस जिम्मेदारी को समझ रहा हूँ। मैं आप मेरे लिए तकवीयत का बात है, आज जो इजहार किए गए हैं यही मुझे ताकत देंगे। मैं आला ईवानों में, मजहबी प्रोग्रामों में पहले मैं शिरकत कर चुका हूँ। इस नौकरी को मेरा बाबा कहता था मेरे लिए फजीलत का एक ही मेरा उन्वान है, जैसे मौला अली ने अपनी एक फजीलत का
کیا تھا نا حضور پاک کے بارے میں محمد کے نوکروں میں سے ان کو کروں. میرا بابا کہتا تھا میں سیدہ کی گھرانے کی نوکری کرتے ہوئے زندگی گزاری ہے اور میں نے موت پائی ہے. تو میرے بابا کا یہ فخر تھا, وہ فخر آپ لوگ میرے حوالے کر رہے ہو. میں کوشش کروں گا, لیکن اس دوران سال ہے 2 سال ہے, میں ممکن ہے کمزور دل ہوں, اس طرح وسیع اور مضبوط اعصاب نہ ہو, میرے بیان تھر تھر آ جائیں. میں آج ویسے بھی ایک پریشانی کے عالم میں ہوں, لیکن میں آپ سے دستبستہ جس اظہار کا اعلان کیا ہے, میں اس اظہار کی یا تو یہ ذمہ داری لیتا نہ, جب لوں گا تو اس کے تقاضوں کو سمجھتا ہوں. اس میں آپ مجھے کوئی ناراض ہوگا, میرے لیے بابا کی روایت یاد ہے, میں ان کی ناراضگی کو دل پہ نہیں لوں گا, میں پھر حاضر ہوں گا. میں اس غم زدگی, اس پریشان حالی میں کسی کی مدد نہیں کر سکوں گا. میں اپنا پورا مدعا بیان کروں گا, میں دکھاؤں گا کہ میں نے پوری کوشش کی ہے. آپ کی ناراضگی جائز ہے یا ناجائز ہے, میں حد الوسع کوئی مجھے آج اظہار اعتماد دے کر جا رہا ہے, اعتماد کل نہیں بھی رکھے گا. میرا ان کے السلام ہمیشہ پیار بھرا, احترام بھرا رہا ہے, رہے گا. میں آقازادی جناب سیدہ زینب کے اس یزید کے دربار کا وہ مجلسوں میں میرے بابا کی دی ہوئی تربیت میں وہ اثر ہے. وہ مجھے خوف نہیں ہے کہ انتظامیہ میں آپ کا مقدمہ کیسے لڑوں گا. مجھے کوئی نئی تربیت حاصل نہیں کرنی, پہلے مجھے سیدہ زینب کی آواز کا احساس ہے کہ کیسے آواز بلند کرنی ہے, اور پھر مجھے میں اپنے بابا کو میں دیکھتا رہا ہوں آپ کے حقوق کے لیے, امام حسین کے مشن کے لیے. وہ کسی موقع پہ, ایک موقع پہ یہی جب علم کا ثانیہ ہوا گھنٹے گھر میں, ان کے آگے سے مائک کھینچ لیا گیا ڈی سی او نے. جب انہوں نے کہا نا جی آج کے بعد محرم ہو گیا جی, یہاں شہر جل رہا ہے اور جناب اپنا آج کے بعد کوئی اجازت نہیں ہوگی, کوئی محرم نہیں ہوگا, کوئی مجلس نہیں ہوگی. میں یعنی شاہد ہوں, کوئی مجلس نہیں ہوگی. یہاں جب تماشا ہوا تھا, لڑائی جھگڑا ہوا تھا, تو میرا بابا اٹھ گیا, بورڈ اپنا آر پی او تھا کیپٹن امین, کہتا ہے جب کوئی مجلس نہیں ہوگی, جن کی اجازتیں ہیں وہ بھی کینسل, جب تک میں نہیں کہوں گا کوئی نئی پروگرام نہیں ہوگا. بھائی صاحب کھڑے ہو گئے اسی کی بات میں, کہتے ہیں بھائی جی آپ نے اپنا حکم سنانا ہے تو سناتے رہو, ہم جا رہے ہیں, ہم نے نہیں سننا ہے. ہم مشن امام حسین کے لیے, عزاداری کے لیے آپ کے محتاج نہیں ہیں. ہم امام حسین کے عزاداری کے لیے, آپ ہماری معاملت کے لیے آتے ہو, ہم دعا دیتے ہیں. آپ نہ ہو, ہم اپنے مشن حسین لے کر چلے ہیں. ہماری سیدہ لے کر چلی تھی, جب 72 شہداء کے لاشوں کا تصور اس کی ذہن میں تھا, پھر بھی پورے ایمان کے ساتھ اس نے للکارا تھا یزید کو جو تخت پہ بیٹھا تھا. تم مجھے کس گھبرانے کی بات کر رہے ہو؟ زندہ آباد, زندہ آباد, زندہ آباد, سیدہ کی مدد مردہ آباد, آپ دوستوں زندہ آباد, شفقت حسنین بھٹا زندہ آباد, آج بھی زندہ ہیں وہ. انشاءاللہ. آپ احباب کا تعاون, آپ لوگوں کا اعتماد مجھے وہ تقویت دے گا. میں اپنی بنیاد پہ کچھ بھی نہیں ہوں. میں ایک قدم اگر آپ مجھے آگے کر رہے ہیں, بس وہ ایک قدم ہوں. پیچھے جو کچھ طاقت ہے, جو کچھ میرا شعور ہے, جو فیڈ بیک آپ دیں گے, میں اس بنیاد پہ لڑوں گا. اس بنیاد پہ آپ کے حقوق کے ساتھ امام حسین سیدہ کا مشن لے کر چلوں گا. مجھ سے کوئی, اب نیا دور ہے, میں انشاءاللہ ایسا سسٹم لے کر آؤں گا. آپ لوگ گھر بیٹھ پہ, واٹس ایپ پہ, وائس میسج کے ذریعے اپنا پیغام دیں گے. ہم ایسے یہاں ایک کوارڈینیٹر بنائیں گے, کوئی جدید سوشل نیٹ ورک, سوشل میڈیا کو استعمال کریں گے. ہم اپنے جو آنے والے ہیں, اتنی دور دور سے چل کے آتے, بڑا مشکل ہے. یہ میرے احباب, ان کے پاس بھائی صاحب کا رابطہ ہوتا ہے, ان کے ساتھ ٹائم ہے, پھر بھائی صاحب کسی اور دوست کے پاس. میں کوشش کروں گا آپ کی زحمتوں کو کم سے کم کروں. آپ بھی ہمارے ساتھ وہ تعاون کریں گے. ایک کوارڈینیشن کا ایسا جدید سیٹ اپ بناؤں گا میں, تاکہ ہم ایک دوسرے سے رابطے میں اور ایک دوسرے کی مدد میں جدید اسلوب اپنائیں. میں سارے اندر شکر گزار معذرت میں مختوم طارق شمسی صاحب اور بزرگوار سلطان شاہ صاحب, میرے بزرگ حاجی خضر جعفری صاحب, فہیم صاحب, اپنا جعفری صاحب, مخدوم نیر صاحب فرزان سورہ میاں جو سارے سبان, اقبال سوری وٹ سبان آئے ہوئے ہیں. تو سارے اندر نام میں تو شرف شاہ صاحب, اپنا طیب شاہ صاحب, سارے اندر جنہوں نے میں نام نہیں بھی نہیں چاہ سکتا پیا جی. شاہ زیب صاحب بکو نمبردار تو آئے بیٹھے, میں بالکل نام نہیں بھی گھن سکتا پیا, تو معذرت چاہسو. میری پہلی کاہلیاں غفلتاں پہلیاں سمجھ سو, انشاءاللہ نہ ہو سے میں ذمہ داری یا تک گھنا نہ. اور باخدا میرے بچے بھائی بعد چین پہلے حاجی صاحب دے کلوز دوست میری بن آخری نے, میں نہیں آتا پہ میرا کوئی میں توری منت آتا پہ, لیکن میرے تے احسان ہے مولا دا, تو سب کوئی قابل سمجھے. اقازادی دے میں کوئی قابل سمجھے جو میں تورے کام حاصل آواز بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد. پیش آسان کتھیں کمی کو تائی راسی, شائبہ نہ کہنا ہے, بدگمانی نہ کہنا ہے, خدا رہا.
जनाब खावर साहब